बादशाह अपने वजीर की तारीफ करते हुए कहता है, मैं तुम्हारी अक्ल की दाद देता हूं, वाकई तुम बहुत ज़हीन हो, लेकिन मुझे इस बात का अफसोस है कि तुम जितने अक्ल वाले हो तुम्हारा बेटा उतना ही बड़ा बेवकूफ है। बादशाह की इस बात को सुनते ही दरबार में मौजूद तमाम लोग जोर जोर से हंसना शुरू कर देते हैं। लोगों को हंसता देखकर वजीर शर्मिंदा हो जाता है। वजीर अदब के साथ अपने बादशाह से कहता है कि हुजूर, आपको ये किसने बताया कि मेरा बेटा बेवकूफ है? बादशाह कहता है, किसी के बताने की क्या जरूरत है। अक्सर मेरा गुजर जब बाजार से होता है तो मैं बाजार में मौजूद बच्चों से मुलाकात करता हूँ, उनसे बातें करता हूँ, मैं उनकी अक्ल का इम्तिहान लेता हूँ। मुझे अफसोस है, मैंने तुम्हारे बेटे से जब भी मुलाकात की मैंने उससे एक ही सवाल किया कि बताओ, चांदी ज्यादा कीमती है कि सोना ज्यादा कीमती है? जब भी मैंने तुम्हारे बेटे से यह सवाल किया तुम्हारा बेटा हमेशा एक ही जवाब देता है, वो कहता है चांदी सोने के मुकाबले ज्यादा कीमती है। जब बादशाह ने यह कहा तो दरबार में एक बार फिर से मौजूद तमाम दरबारी जोर जोर से हंसना शुरू कर देते हैं और वजीर फिर एक बार लोगों के सामने अपने बेटे के इस जवाब की वजह से शर्मिंदा हो जाता है। नाज़रीन इकराम, ये पूरा वाकया क्या है? आखिर वजीर का बेटा ऐसा क्यों कह रहा था? बादशाह बार बार वजीर के बेटे का इम्तिहान क्यों ले रहा था? और वजीर ने जब अपने बेटे से इसके बारे में सवाल किया तो बेटे ने क्या जवाब दिया? आइए पूरा वाकया समाप्त करते हैं। किसी बादशाह के दरबार में एक वजीर था जो तमाम वजीरों के मुकाबले बहुत ही ज्यादा ज़हीन था। बादशाह अपने हर काम का फैसला लेने से पहले वजीर के साथ राय मशवरा करता और बादशाह ने जब भी उस वजीर के साथ राय मशवरा करके कोई फैसला किया हमेशा वो उस काम में कामयाब रहा है। यानी उस वजीर की अक्ल का लोहा तमाम दरबार में मौजूद लोग मानते थे, लेकिन दरबार में बहुत से ऐसे लोग भी थे जो उसकी जहानत की वजह से, उसकी अक्लमंदी की वजह से और चूंकि वो बादशाह के ज्यादा करीब था तो इस कुर्बत की वजह से उससे हसद करते थे और उसे हमेशा बादशाह की नजर में नीचा दिखाने की कोशिश में लगे रहते थे। एक दिन दरबार लगा हुआ था। बादशाह ने एक पेचीदा सवाल दरबार में मौजूद तमाम लोगों से एक एक करके पूछा। कोई भी बादशाह के सवाल का जवाब न दे सका। फिर बादशाह ने आखिर में वही सवाल अपने उस करीबी वजीर से पूछा। वजीर ने फौरन बादशाह के सवाल का जवाब दे दिया। बादशाह इस पर बड़ा खुश हुआ, इनाम और इकराम का ऐलान किया और साथ ही भरे दरबार में वजीर की तारीफ करते हुए बादशाह कहने लगा, मैं तुम्हारी अक्ल की दाद देता हूं, वाकई तुम बहुत ज़हीन हो, बहुत अक्लमंद हो, लेकिन मुझे इस बात का अफसोस है कि तुम जितना ज्यादा अक्लमंद हो तुम्हारा बेटा उतना ही ज्यादा बेवकूफ है। जब बादशाह ने वजीर के बेटे के ताल्लुक से यह जुमला कहा तो दरबार में मौजूद तमाम हासिदीन जोर जोर से हंसना शुरू कर देते हैं। वजीर ने अपने बेटे के ताल्लुक से जब ये सुना और दरबारियों को हंसता हुआ देखा शर्मिंदा हो जाता है। उसने अदब के साथ बादशाह से सवाल किया, हुजूर, आपको ये बात किसने बताया कि मेरा बेटा बेवकूफ है? इस पर बादशाह कहता है, किसी को बताने की क्या जरूरत है, मैंने खुद देखा है। अक्सर मेरा गुजर जब बाजार से होता है तो बाजार में मौजूद बच्चों के पास मैं चला जाता हूँ, मैं उनसे बातें करता हूँ, मैं उनका इम्तिहान लेता हूँ। जब कभी भी मैं तुम्हारे बेटे से बातचीत करता हूँ मैं उससे एक ही सवाल करता हूँ, बेटा बताओ, सोना ज्यादा कीमती शय है या चांदी ज्यादा कीमती शय है? इस पर तुम्हारा बेटा हर बार एक ही जवाब देता है कि चांदी सोने के मुकाबले ज्यादा कीमती शय है। जब बादशाह ने यह कहा दरबार में मौजूद तमाम दरबारी फिर एक बार जोर जोर से हंसना शुरू कर देते हैं। वजीर बहुत ही ज्यादा शर्मिंदा हो जाता है। बहरहाल जब दरबार बर्खास्त हुआ वजीर गुस्से में अपने घर आता है और अपने बेटे से कहता है, तुम इतने बड़े बेवकूफ हो, मुझे आज तक नहीं मालूम था। मैंने तुम्हें इतना पढ़ाया लिखाया, समझाया बुझाया, तुम्हारी परवरिश में कोई कमी नहीं की, लेकिन इसके बावजूद तुमने भरे दरबार में मेरा मजाक बना दिया। आज सब लोग मुझ पर हंस रहे थे। बेटा अपने बाप की जबान से ये बातें सुनकर हैरान रह जाता है। अदब से कहता है कि अब्बा हुजूर, आखिर मैंने ऐसा क्या किया कि भरे दरबार में आपका मजाक उड़ाया जाए? इस पर वजीर कहता है, तुम्हें इतना भी नहीं मालूम है कि सोना ज्यादा
زیادہ قیمتی ہوتا ہے کہ چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے؟ بادشاہ بار بار جب تم سے یہ سوال کرتا ہے تو تم ہر بار یہ کہتے ہو کہ چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ اب تم مجھے بتاؤ سونا زیادہ قیمتی ہے کہ چاندی زیادہ قیمتی ہے؟ اس پر وزیر کا بیٹا کہتا ہے سونا چاندی کے مقابلے بہت زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ وزیر یہ سن کر کہتا ہے اب مجھ سے یہ کہہ رہے ہو، جب بادشاہ تم سے یہ سوال پوچھتا ہے تو بادشاہ سے کیوں نہیں کہتے کہ سونا چاندی کے مقابلے زیادہ قیمتی ہے؟ بادشاہ کے پوچھنے پر بار بار یہ کیوں کہتے ہو کہ چاندی زیادہ قیمتی چیز ہے؟ اس پر وزیر کا بیٹا اپنے باپ کے ہاتھ کو پکڑتا ہے، اپنے کمرے میں لے جاتا ہے، اور کمرے میں لے جانے کے بعد ایک صندوق رکھا ہوا تھا، صندوق کو کھول کر دکھاتا ہے۔ جب وزیر اس صندوق کے اندر دیکھتا ہے تو اس کی آنکھیں پھٹی رہ جاتی ہیں۔ صندوق کے اندر چاندی کے سکے بھرے پڑے تھے۔ وزیر کہتا ہے اتنے سارے چاندی کے سکے بھلا تم کہاں سے لے کر آئے؟ یہ تمہیں کس نے دیا؟ اس پر وزیر کا بیٹا کہتا ہے ابا حضور، دراصل بادشاہ سلامت کا جب کبھی بازار سے گزر ہوتا ہے تو بادشاہ سلامت بچوں کو جمع کرتے ہیں اور ایک ایک کر کے بچوں سے سوال پوچھتے ہیں کہ بتاؤ سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے کہ چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے؟ جو بچہ کہتا ہے کہ سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے، بادشاہ سلامت اسے ایک سونے کا سکہ دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آئندہ جب بادشاہ سلامت بازار میں آتے ہیں تو اس بچے سے دوبارہ یہ سوال نہیں کرتے، کیونکہ اس بچے نے پہلی بار ہی صحیح جواب دے دیا ہوتا ہے۔ لیکن جب بادشاہ سلامت مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے کہ چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے، میں جانتا ہوں کہ اگر میں بھی یہ کہوں گا سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے تو بادشاہ سلامت مجھے بھی ایک سونے کا سکہ دے دیں گے اور اگلی مرتبہ پھر مجھ سے یہ سوال نہیں پوچھیں گے، اور پھر میں سونا اور چاندی پانے سے محروم رہ جاؤں گا۔ اس لیے میں بادشاہ سلامت کے اس سوال پر بار بار یہی کہتا ہوں چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ اس پر بادشاہ خوش ہو جاتے ہیں، زور زور سے ہنستے ہیں، میرا مذاق اڑاتے ہیں، اور اس کے بعد چاندی کا ایک سکہ میرے ہاتھ پر رکھ کر چلے جاتے ہیں۔ اگلی مرتبہ جب دوبارہ بازار میں آنا ہوتا ہے مجھ سے پھر یہی سوال کرتے ہیں بتاؤ سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے کہ چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے؟ اور پھر دوبارہ میں ان سے یہی کہتا ہوں چاندی زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ بادشاہ سلامت اس پر بھی خوش ہوتے ہیں، زور زور سے ہنستے ہیں، لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں، اور بادشاہ چاندی کا ایک سکہ میرے ہاتھ پر رکھ کر چلے جاتے ہیں۔ اس طرح سے روزانہ بادشاہ کو یہی جواب دے کر میں نے اتنے سارے چاندی کے سکے جمع کر لیے ہیں۔ اگر میں نے بادشاہ کو پہلی بار میں کہہ دیا ہوتا سونا زیادہ قیمتی ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ میرے ہاتھ اتنے سارے چاندی کے سکے نہ لگتے، بلکہ صرف ایک سونے کا سکہ میرے ہاتھ لگتا۔ اللہ اکبر! وزیر نے اپنے بیٹے کی ذہانت کو دیکھا، اس کی عقل کو دیکھا، فوراً پیشانی کو چوما، اپنے سینے سے لگا لیا، اور پھر وزیر نے یہ ساری باتیں بادشاہ کو نہیں بتائی۔ لوگ اگرچہ مذاق اڑاتے رہے، بیٹے پر بھی باپ پر بھی ہنستے رہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے حقیقت کسی کے سامنے کبھی بھی بیان نہ کی۔ ناظرین اکرام، آج کے اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے، آپ جو کام کرنا چاہتے ہیں اگر آپ مکمل طور پر مطمئن ہیں، آپ نے اس کی تیاری کر رکھی ہے، اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے آپ اس کام کو کریں۔ لوگ آپ کے بارے میں کچھ بھی کہیں، مذاق اڑائیں، تانا دیں، کچھ بھی کہیں، آپ اس کی ذرا بھی پرواہ نہ کریں، بلکہ آپ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے آگے بڑھتے جائیں۔ اللہ آپ کو ضرور کامیابی عطا کرے گا، عزت عطا فرمائے گا۔ اکثر ہمارے معاشرے میں حوصلہ افزائی کرنے والے بہت کم لوگ پائے جاتے ہیں، مذاق اڑانے والے، تانا دینے والے زیادہ لوگ پائے جاتے ہیں۔ ہمیں ایسے لوگوں کی باتیں سن کر نہ نا امید ہونا ہے، نہ مایوس ہونا ہے، بلکہ آگے بڑھتے رہنا ہے۔ اللہ ضرور ہمیں عزت، برکت اور کامیابی عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ایسے واقعات سے سبق حاصل کرنے، اپنے کام میں دل جمعی کے ساتھ اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے آگے بڑھنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہ ہم سب کے رزق میں خوب برکتیں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔